जी नाज़रीन, अहम ऐलान के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दिसंबर 2020 में मैं कराची आ रहा हूँ, कराची में मौजूद होऊंगा। कराची में जो लोग मेरे से मुलाकात करना चाहते हैं, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करके अपॉइंटमेंट की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। जनवरी 2021 से इल्म नजूम एस्ट्रोलॉजी की क्लासेस का आगाज़ होने जा रहा है। दिसंबर तक एडमिशन ओपन है, लेकिन एक चीज़ का ख्याल रखिएगा कि इसमें जो स्टूडेंट्स की तादाद है वो बहुत ज़्यादा महदूद है। आप दुनिया में कहीं पे भी बसते हैं, आप इसमें शमूलियत इख्तियार कर सकते हैं। और इसके साथ साथ AQ जेमस्टोन्स का भी बाकायदा आगाज़ हो चुका है। असली और मेयारी नगीने अगर आप हासिल करना चाहते हैं, AQ जेमस्टोन पे रब्ता कर सकते हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजी यानी इल्म नजूम से लगाव रखते हैं तो हमारा YouTube चैनल एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी पर्सनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। साल 2021 की एक और बड़ी वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और आज इस वीडियो को बड़े गौर से सुनना है उन लोगों ने जिनके विरासती मामलात मुश्किलात का शिकार हैं। तमाम ज़ोडिक साइंस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि क्या इस साल आपको विरासत में से कोई हिस्सा मिलेगा, आपको कोई प्रॉपर्टी मिलेगी, या कोई भी ऐसी चीज़ जिसका ताल्लुक़ आपके विरासती मामलात के साथ है, इंश्योरेंस के साथ है, क्लेम के साथ है, क्या वो आपको मिलता हुआ दिखाई देता है। इससे पहले मैं ये बताता चलूँ कि ज़ंजानी जंतरी 2021 मार्केट में आ चुकी है। 2021 का साल आपका कैसा गुजरेगा, और इस हवाले से बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ज़ंजानी जंतरी जो कि अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 74 सालों से मुसलसल शाया हो रही है और पाकिस्तान की लीडिंग एस्ट्रोलॉजिकल मैगज़ीन के अंदर शुमार की जाती है। आप इसको किसी भी अच्छे बुक स्टॉल से, बुक शॉप से लेकर ख़रीद सकते हैं, पढ़ सकते हैं। अगर आप मंगवाना चाहें तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप कॉल करके या मैसेज करके इसकी बुकिंग या ऑर्डर भी करवा सकते हैं। आइए बढ़ते हैं। सबसे पहले गुफ्तगू करेंगे बुर्ज हुमल एरीज़ के हवाले से। इदारा आइना किस्मत ने साल 2021 के लिए खुसूसन तमाम बहन भाइयों के लिए नक्शे इस्म आज़म तैयार किया है, जो कि तोहफ़तन मुफ्त दिया जा रहा है। घर में खैर व बरकत के लिए, रिस्क रोज़गार की बेहतरी के लिए आप इस नक्श को हासिल कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप नज़र बद, जादू टूने के असरात से भी गुज़र रहे हैं तो उससे भी आपको ये बचा कर रखेगा। आप इसको तोहफ़तन फ्री मंगवाना चाहें, आप काशान ज़ंजानी लाहौर, काशान ज़ंजानी कराची या काशान ज़ंजानी रावलपिंडी से हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप स्क्रीन पे दिए गए एड्रेस पे जवाबी लफाफे के साथ या डाक खर्च भिजवा कर आप इसको तोहफ़तन मुफ्त मंगवा सकते हैं। बुर्ज हुमल एरीज़ विरासत इंश्योरेंस क्लेम। बैतुल खौफ और ताले का मुश्तरका हाकिम सारा मरी के इब्तदाई साल से ताले घर में होने से दरीना विरासती और शराकती मामलात पंचायती या कानूनी तरीके से हस्ब मंशा आपकी ज़रा सी काविशों से हल हो सकेंगे। मरीख मुश्तरी 7 नज़रात 15, 16, 17, 18, 19 अप्रैल, 17, 18, 20 अक्टूबर नहायत अहम 7 तवारीख़ हैं। हसूल विरासत और इंश्योरेंस क्लेम और दूसरों से तजदीद मरासम के लिए नहायत साद वक्त दिखाई देता है, जबकि एहतियात तलब तवारीख़ 19 से लेकर 27 जनवरी, 28, 29, 30, 31 जुलाई, 6, 7, 8, 9, 10 दिसंबर नहायत एहतियात तलब तवारीख़ मालूम होती है। इन आयाम में दूसरों से लेन देन, विरासती अमूर के हल तलब मामलात से पहले हस्बे तौफीक सदका खैरात ज़रूर दें। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सौर टॉरस की जानिब। इदारा आइना किस्मत ने साल 2021 के लिए खुसूसन तमाम बहन भाइयों के लिए नक्शे इस्म आज़म तैयार किया है, जो कि तोहफ़तन मुफ्त दिया जा रहा है। घर में खैर व बरकत के लिए, रिस्क रोज़गार की बेहतरी के लिए आप इस नक्श को हासिल कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप नज़र बद, जादू टूने के असरात से भी गुज़र रहे हैं तो उससे भी आपको ये बचा कर रखेगा। आप इसको तोहफ़तन फ्री मंगवाना चाहें, आप काशान ज़ंजानी लाहौर, काशान ज़ंजानी कराची या काशान ज़ंजानी रावलपिंडी से हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप स्क्रीन पे दिए गए एड्रेस पे जवाबी लफाफे
لفافے کے ساتھ یا ڈاک خرچ بھجوا کر آپ اس کو تحفتاً مفت منگوا سکتے ہیں۔ برج ثور، ٹورس، وراثت، انشورنس اور کلیم۔ بیت الخوف اور 11ویں گھر کا حاکم سیارہ مشتری 1 جنوری سے لے کر 5 اپریل، 14 ستمبر سے لے کر 20 نومبر 12 سال کے بعد 9ویں گھر میں اپنے حبوتی برج میں ہونے کے سبب دیرینہ وراثتی مسائل کے حل کے لیے قانونی معاملات سے مسائل تو حل ہوں گے، تاہم پنچایتی طور سے کوشش کرنے سے اور بھی جلد اپنے معاملات کو آپ سنوار سکتے ہیں۔ خصوصاً 6 اپریل سے لے کر 16 ستمبر، 21 نومبر سے لے کر 31 دسمبر سیارہ مشتری 12 سال بعد 10ویں عزت کے گھر میں آنے سے وراثت کے ذریعے فائدہ دے گا۔ آپ کے دیرینہ وراثتی مسئلے ان ایام میں بآسانی حل ہو سکیں گے۔ نہ صرف یہ بلکہ بغیر محنت کے دولت اور اسی حوالے سے کوئی لاٹری لگنا، انعام سے بھی غیر متوقع فائدہ نصیب ہو سکتا ہے۔ سیارہ مشتری 20 جون سے لے کر 18 اکتوبر رجت میں ہونے کے سبب آپ کا کوئی بڑے انشورنس کلیم یا وراثتی مسئلہ حل ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ تمام حل المشکلات کے لیے ہر جمعرات دین کی خدمت کرنے والے مستحق افراد کو حسب توفیق صدقہ دینا نیک رہے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج جوزہ جمنائی کی جانب۔ ادارہ آئینہ قسمت نے سال 2021 کے لیے خصوصاً تمام بہن بھائیوں کے لیے نقش اسم اعظم تیار کیا ہے، جو کہ تحفتاً مفت دیا جا رہا ہے۔ گھر میں خیر و برکت کے لیے، رزق روزگار کی بہتری کے لیے آپ اس نقش کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر آپ نظر بد، جادو ٹونے کے اثرات سے بھی گزر رہے ہیں تو اس سے بھی آپ کو یہ بچا کر رکھے گا۔ آپ اس کو تحفتاً فری منگوانا چاہیں، آپ کاشان زنجانی لاہور، کاشان زنجانی کراچی یا کاشان زنجانی راولپنڈی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اسکرین پہ دیے گئے ایڈریس پہ جوابی لفافے کے ساتھ یا ڈاک خرچ بھجوا کر آپ اس کو تحفتاً مفت منگوا سکتے ہیں۔ برج جوزہ جمنائی، بیت الخوف، وراثت اور نصیب کا مشترکہ حاکم سیارہ زحل 27 سال بعد سارا سال اپنے ہی 8ویں گھر میں مقیم رہنے سے اس سال قوی امکان ہے کہ آپ کے دیرینہ وراثتی معاملات بآسانی حل ہو جائیں گے، اور دیرینہ قانونی اور پنچایتی جو صلح کن کوششیں ماضی میں کی گئیں جن کے مثبت نتائج نہ نکلے ہوں، اب بآسانی آپ کے سبھی معاملات حسب منشا پا جائیں گے۔ ممکنہ کوئی بڑا انشورنس کلیم جو پہلے کبھی آپ کو نہ مل سکا تھا، اس سال ذرا سی کوشش کرنے سے آپ کو یقینی کلیم مل سکے گا۔ بغیر محنت کے دولت بھی اس سال آپ کے اوپر مہربان رہے گی، پرائز بانڈ، انٹرنیشنل لاٹریوں میں یا کسی اور ذرائع سے بھی ملتی ہوئی نظر آتی ہے، بلکہ اگر مل جائے تو بعید اسکیاس نہیں۔ تاہم اس سال غیر متوقع دولت ملنے کے امکانات کچھ زیادہ ہی دکھائی دیتے ہیں۔ زحل عطارد سعد نظرات 9، 10، 11 جنوری، 10، 11 اپریل، 12، 13 مئی، 4، 5، 6 ستمبر، 29، 30 نومبر، 1 دسمبر حصول خوشبختی کے لیے نہایت نیک تواریخ دکھائی دیتی ہیں۔ زحل عطارد نحس نظرات 25، 26 اپریل، 1، 2 اگست، 10، 11 نومبر نہایت احتیاط طلب تواریخ ہیں۔ اس کے علاوہ سیارہ زحل 23 مئی سے لے کر 11 اکتوبر رجت یافتہ یعنی ریٹروگریڈ ہونے کے سبب ان ایام میں صدقہ و خیرات ضرور کرتے رہیں تاکہ ممکنہ رکاوٹوں سے بچے رہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج سرطان کینسر کی جانب۔ ادارہ آئینہ قسمت نے سال 2021 کے لیے خصوصاً تمام بہن بھائیوں کے لیے نقش اسم اعظم تیار کیا ہے، جو کہ تحفتاً مفت دیا جا رہا ہے۔ گھر میں خیر و برکت کے لیے، رزق روزگار کی بہتری کے لیے آپ اس نقش کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر آپ نظر بد، جادو ٹونے کے اثرات سے بھی گزر رہے ہیں تو اس سے بھی آپ کو یہ بچا کر رکھے گا۔ آپ اس کو تحفتاً فری منگوانا چاہیں، آپ کاشان زنجانی لاہور، کاشان زنجانی کراچی یا کاشان زنجانی راولپنڈی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اسکرین پہ دیے گئے ایڈریس پہ جوابی لفافے
لفافے کے ساتھ یا ڈاک خرچ بھجوا کر آپ اس کو تحفتاً مفت منگوا سکتے ہیں۔ برج سرطان، کینسر، وراثت، انشورنس اور کلیم۔ 2021 وراثتی، شراکتی اور مشترکہ مفادات کا مشترکہ حاکم سیارہ زحل 27 سال بعد 17 جنوری 2023 تک 7ویں گھر میں رہنے سے آپ کا زیادہ تر انحصار اپنے شریک کار یا شریک حیات پر رہ سکتا ہے۔ دوسروں کے نصیب سے غیر متوقع بغیر محنت کے دولت کما سکتے ہیں۔ کوئی بڑا انشورنس کلیم یا وراثتی معاملات قدر جستجو فرمانے سے ہی حل ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ سیارہ زحل 23 مئی سے لے کر 11 اکتوبر رجت یافتہ یعنی الٹا ہوگا۔ ریٹروگریڈ ہونے کے سبب شراکتی وراثتی حصول لین دین میں صبر و تحمل کی ضرورت ہوگی۔ آئیے بڑھتے ہیں برج اسد لیو کی جانب۔ ادارہ آئینہ قسمت نے سال 2021 کے لیے خصوصاً تمام بہن بھائیوں کے لیے نقشِ اسم اعظم تیار کیا ہے، جو کہ تحفتاً مفت دیا جا رہا ہے۔ گھر میں خیر و برکت کے لیے، رزق روزگار کی بہتری کے لیے آپ اس نقش کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر آپ نظر بد، جادو ٹونے کے اثرات سے بھی گزر رہے ہیں تو اس سے بھی آپ کو یہ بچا کر رکھے گا۔ آپ اس کو تحفتاً فری منگوانا چاہیں، آپ کاشان زنجانی لاہور، کاشان زنجانی کراچی یا کاشان زنجانی راولپنڈی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اسکرین پہ دیے گئے ایڈریس پہ جوابی لفافے کے ساتھ یا ڈاک خرچ بھجوا کر آپ اس کو تحفتاً مفت منگوا سکتے ہیں۔ برج اسد لیو، وراثت، انشورنس، کلیم۔ بیت الخوف اور وراثت کا مشترکہ حاکم سیارہ مشتری 12 سال کے بعد 1 جنوری سے لے کر 5 اپریل، 14 ستمبر سے لے کر 20 نومبر حبوط یافتہ، 20 جون سے لے کر 18 اکتوبر رجت یافتہ یعنی ریٹروگریڈ ہونے سے 2021 وراثتی اور شراکتی معاملات کے لیے یہ سبھی ایام کسی طور پر مناسب دکھائی نہیں دیتے، جبکہ 6 اپریل سے لے کر 13 ستمبر، 21 نومبر سے لے کر 31 دسمبر سیارہ مشتری 8ویں گھر سے 12ویں گھر میں آنے سے مخلص اور بزرگ لوگوں کی معاونت اور مشاورت سے آپ کچھ نہ کچھ مفادات پا سکتے ہیں۔ مشتری شمس سعد نظرات 14، 15، 16، 17 اپریل، 22، 23، 24 جون، 14، 15، 16 اکتوبر، 19، 20، 21 دسمبر۔ پورے سال میں یہ وہ 7 تواریخ ہیں جب آپ حصول وراثت یا انشورنس کلیم کے لیے کوشش فرمائیں تو قدر کامیابی ممکن ہو سکتی ہے۔ 2021 پورا سال مشترکہ مفادات کے کاموں کے لیے بھی مناسب نہیں ہے۔ جو بھی فیصلہ کریں بڑے سوچ سمجھ کر کریں۔ ہم خیال لوگوں کے علاوہ دوسروں پر بھروسہ کرنا سوائے نقصان کے علاوہ کچھ حاصل نہ ہوگا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج سملہ فرگو کی جانب۔ ادارہ آئینہ قسمت نے سال 2021 کے لیے خصوصاً تمام بہن بھائیوں کے لیے نقشِ اسم اعظم تیار کیا ہے، جو کہ تحفتاً مفت دیا جا رہا ہے۔ گھر میں خیر و برکت کے لیے، رزق روزگار کی بہتری کے لیے آپ اس نقش کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر آپ نظر بد، جادو ٹونے کے اثرات سے بھی گزر رہے ہیں تو اس سے بھی آپ کو یہ بچا کر رکھے گا۔ آپ اس کو تحفتاً فری منگوانا چاہیں، آپ کاشان زنجانی لاہور، کاشان زنجانی کراچی یا کاشان زنجانی راولپنڈی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اسکرین پہ دیے گئے ایڈریس پہ جوابی لفافے کے ساتھ یا ڈاک خرچ بھجوا کر آپ اس کو تحفتاً مفت منگوا سکتے ہیں۔ برج سملہ، ورگو، وراثت، انشورنس اور کلیم۔ وراثت اور مشترکہ مفادات کا حاکم سیارہ مریخ 1 جنوری سے لے کر 21 فروری اپنے ہی گھر میں رہتے ہوئے حصول وراثت اور مشترکہ مفادات کے تحت کیے گئے کاموں میں فائدہ دے گا۔ اس سال جن برج سملہ والے افراد کی روحانی تدارک سے شادی ہوئی، انہیں اپنے شریک حیات کی قسمت سے بھی نفع ملے گا۔ حصول وراثت کے معاملات آسان ہوں گے۔ دیرینہ وراثتی مسئلے قانونی یا پنچایتی طور پر بآسانی حل کیے جا سکیں گے۔ کوئی بڑا انشورنس کلیم یا لاٹری بھی اچانک آپ کو مل سکتی ہے۔
مریخ عطارد سعد نظرات 17-18 اپریل، 18-19-20 اگست، 9-10 اکتوبر، 9-10-11 نومبر بننے سے جتنے بھی آپ کے جو امور ہیں وراثتی طور پہ، انشورنس کے طور پہ، کلیم کے طور پہ، یہ سبھی امور آپ کے لیے نیکی پائیں گے۔ مریخ عطارد نحس نظرات 8-9-10 جنوری، 10-11 فروری، 23-24-25 مارچ بننے سے مشترکہ مفادات اور وراثتی مسائل اور تنازعات سے ان ایام میں محتاط رہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج میزان لبرا کی جانب۔ ادارہ آئینہ قسمت نے سال 2021 کے لیے خصوصاً تمام بہن بھائیوں کے لیے نقشِ اسم اعظم تیار کیا ہے، جو کہ تحفتاً مفت دیا جا رہا ہے۔ گھر میں خیر و برکت کے لیے، رزق روزگار کی بہتری کے لیے آپ اس نقش کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر آپ نظر بد، جادو ٹونے کے اثرات سے بھی گزر رہے ہیں تو اس سے بھی آپ کو یہ بچا کر رکھے گا۔ آپ اس کو تحفتاً فری منگوانا چاہیں، آپ کاشان زنجانی لاہور، کاشان زنجانی کراچی یا کاشان زنجانی راولپنڈی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اسکرین پہ دیے گئے ایڈریس پہ جوابی لفافے کے ساتھ یا ڈاک خرچ بھجوا کر آپ اس کو تحفتاً مفت منگوا سکتے ہیں۔ برج میزان لبرا، وراثت، انشورنس اور کلیم۔ 2021 تالے اور زہرہ کا مشترکہ حاکم سیارہ زہرہ ابتدائے سال میں کمزور، تاہم 17 مارچ سے جیسے ہی شرفی برج میں داخل ہوگا بقیہ تمام سال بھی حسب منشا اور ممکنہ معاونت اور فوائد میں رہے گا۔ 17 مارچ سے لے کر 9 اپریل، 4 مئی سے لے کر 28 مئی، 6 ستمبر سے لے کر 2 اکتوبر مشترکہ مفادات کے تحت کیے گئے سبھی کاموں میں سعادت ملے گی۔ وراثتی امور بھی ان دنوں میں بآسانی حل کیے جا سکیں گے۔ الغرض جتنے بھی آپ کے معاملات ہیں سبھی ایام بہترین ایام دکھائی دیتے ہیں، تاہم فطرتی دولت کا مالک سیارہ مشتری حبوط میں ہونے کے سبب 1 جنوری سے لے کر 5 اپریل، 14 ستمبر سے لے کر 20 نومبر 8ویں وراثتی گھر کو کمزور ناظر رہنے سے حصول مفادات میں کمی لا سکتا ہے۔ آپ زیادہ مفادات کے الجھاؤ سے بچنے کے لیے بزرگوں سے مشاورت کرتے ہوئے اپنے وراثتی امور میں کوئی بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں۔ ان سبھی ایام میں حسب توفیق صدقہ خیرات ضرور دیتے رہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج عقرب اسکارپیو کی جانب۔ ادارہ آئینہ قسمت نے سال 2021 کے لیے خصوصاً تمام بہن بھائیوں کے لیے نقشِ اسم اعظم تیار کیا ہے، جو کہ تحفتاً مفت دیا جا رہا ہے۔ گھر میں خیر و برکت کے لیے، رزق روزگار کی بہتری کے لیے آپ اس نقش کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر آپ نظر بد، جادو ٹونے کے اثرات سے بھی گزر رہے ہیں تو اس سے بھی آپ کو یہ بچا کر رکھے گا۔ آپ اس کو تحفتاً فری منگوانا چاہیں، آپ کاشان زنجانی لاہور، کاشان زنجانی کراچی یا کاشان زنجانی راولپنڈی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اسکرین پہ دیے گئے ایڈریس پہ جوابی لفافے کے ساتھ یا ڈاک خرچ بھجوا کر آپ اس کو تحفتاً مفت منگوا سکتے ہیں۔ برج عقرب اسکارپیو، وراثت، انشورنس اور کلیم۔ بیت الخوف اور بیت الامید کا مشترکہ حاکم سیارہ عطارد ابتدائے سال میں غروب اور وبال یافتہ ہونے سے سال کے شروع میں ہی وراثتی جھگڑوں کی ابتدا ہو سکتی ہے۔ سیارہ عطارد سال میں 3 مرتبہ رجت یافتہ، 30 جنوری سے لے کر 20 فروری، 30 مئی سے لے کر 22 جون، 27 ستمبر سے لے کر 18 اکتوبر ہونے سے انشورنس، کلیم اور وراثت کے حل ہوتے ہوئے معاملات میں خواہ مخواہ کی رکاوٹیں آ سکتی ہیں۔ ان ایام میں احتیاط سے کام لیتے ہوئے صدقہ خیرات مسلسل دیتے رہیں۔ سیارہ عطارد 26 مئی سے لے کر 3 جون، 7 تاریخ سے لے کر 24 جولائی، عروج یافتہ 26 اگست سے لے کر 2 نومبر، 2 اکتوبر سے لے کر 1 نومبر شرف یافتہ ہونے سے مشترکہ مفادات کے تحت کیے گئے کام، انشورنس کلیم، بغیر محنت کے دولت اور وراثتی حل طلب معاملات میں ان ایام میں بہتری آئے گی۔ سیارہ عطارد مریخ سعد نظرات 17-18 اپریل، 18
19-20 अगस्त, 9-10 अक्टूबर, 9-10-11 नवंबर बनने से इस घर से मुतल्लका सभी बिगड़े काम संवर जाएंगे। अंजाम कार बेहतरी मुमकिन हो सकेगी। अतारद मरीक नहस नज़रात 8-9-10 जनवरी, 10-11 फरवरी, 23-24-25 मार्च बनने से इन आयाम में मुश्किलात और रुकावटें पेश आएँ तो सदका खैरात देने के साथ साथ बुज़ुर्गों की दुआएं भी लें। आइए बढ़ते हैं बुर्ज कौस सेजिटेरियस की जानिब। इदारा आइना किस्मत ने साल 2021 के लिए खुसूसन तमाम बहन भाइयों के लिए नक्शे इस्म आज़म तैयार किया है, जो कि तोहफ़तन मुफ्त दिया जा रहा है। घर में खैर बरकत के लिए, रिस्क रोज़गार की बेहतरी के लिए आप इस नक्श को हासिल कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप नज़र बद, जादू टूने के असरात से भी गुज़र रहे हैं तो उससे भी आपको ये बचा कर रखेगा। आप इसको तोहफ़तन फ्री मंगवाना चाहें, आप काशान ज़ंजानी लाहौर, काशान ज़ंजानी कराची या काशान ज़ंजानी रावलपिंडी से हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप स्क्रीन पे दिए गए एड्रेस पे जवाबी लफाफे के साथ या डाक खर्च भिजवा कर आप इसको तोहफ़तन मुफ्त मंगवा सकते हैं। बुर्ज कौस सेजिटेरियस विरासत, इंश्योरेंस और क्लेम। बैतुल खौफ का हाकिम सारा कमर इब्तदाई साल में 8वें अपने ही घर में मंजिल नसरा यानी पुख नशितर होने से ख़ानदानी और विरासती मसाइल हस्ब मंशा तय होने के लिए आप जो भी बेहतर कोशिशें फरमाएंगे इनमें कामयाबी होगी। 8वें के मुकाबिल सारा ज़ोहरा 23 मई से लेकर 11 अक्टूबर और ताले का हाक के मुश्तरी भी 20 जून से लेकर 18 अक्टूबर रुज्जत में होने के सबब ये भी 8वें के मुकाबिल होने से आपके विरासती और ख़ानदानी मामलात, इंश्योरेंस क्लेम जैसे और मुश्तरका मुफादात के कामों में खातिर ख्वाह इन सभी आयाम में फ़ायदा मुमकिन दिखाई नहीं देता। क्या ही अच्छा हो कि आप तमाम साल हस्बे तौफीक चावल का टोटा और पानी का सदका देते रहें ताकि मुमकिना नहुसतों से बचा जा सके। आइए बढ़ते हैं बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉन की जानिब। इदारा आइना किस्मत ने साल 2021 के लिए खुसूसन तमाम बहन भाइयों के लिए नक्शे इस्म आज़म तैयार किया है, जो कि तोहफ़तन मुफ्त दिया जा रहा है। घर में खैर बरकत के लिए, रिस्क रोज़गार की बेहतरी के लिए आप इस नक्श को हासिल कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप नज़र बद, जादू टूने के असरात से भी गुज़र रहे हैं तो उससे भी आपको ये बचा कर रखेगा। आप इसको तोहफ़तन फ्री मंगवाना चाहें, आप काशान ज़ंजानी लाहौर, काशान ज़ंजानी कराची या काशान ज़ंजानी रावलपिंडी से हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप स्क्रीन पे दिए गए एड्रेस पे जवाबी लफाफे के साथ या डाक खर्च भिजवा कर आप इसको तोहफ़तन मुफ्त मंगवा सकते हैं। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉन विरासत, इंश्योरेंस और क्लेम। विरासत और मुश्तरका मफादात का हाकिम सारा शम्स जारी शमसी साड़सती के सबब मोहतात अंदाज में फ़वाइद दिला सकता है। सारा शम्स आसमानी कौंसल पर अपनी ही सालाना गर्दिश में 14 अप्रैल से लेकर 14 मई, 15 जून से लेकर 17 अक्टूबर अपने शर्फी औज और अरूज के घरों में रहते हुए आपको मुमकिना कोशिश से बेहतर नताइज मिल सकते हैं। ख़ुसूसन शम्स ज़ोहरा साद नज़रात 5, 6, 7 फरवरी, 30, 31 मार्च, 1, 2 अप्रैल, 19, 20, 21 मई, 2, 3, 4, 5 जून, 22, 23, 24 अगस्त, 29, 30 सितंबर, 1, 13, 14 अक्टूबर, 30 नवंबर, 1, 2 दिसंबर बनने से मजमूई तौर पर मुश्तरका मुफादात, इंश्योरेंस क्लेम के हसूल और विरासती हल्लुल मुश्किलात के लिए मुसलसल की गई कोशिशें इन आयाम में बारावर साबित हो सकती हैं। अपने मुखलिसीन और बुज़ुर्गों के अलावा कानूनी माहिरीन से भी मुसलसल मुशावरत रखें। 2021 में गैर मतवक्को तौर से अचानक मुफादात का हसूल मुमकिन है। इसमें आज़म या मुसब्बिबुल असबाब पढ़ने वाले जल्द अपने मकसद को पा सकेंगे। आइए बढ़ते हैं बुर्ज दल्व एक्वेरियस की जानिब। इदारा आइना किस्मत ने साल 2021 के लिए खुसूसन तमाम बहन भाइयों के लिए नक्शे इस्म आज़म तैयार किया है, जो कि तोहफ़तन
मुफ्त दिया जा रहा है। घर में खैर बरकत के लिए, रिस्क रोज़गार की बेहतरी के लिए आप इस नक्श को हासिल कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप नज़र बद, जादू टूने के असरात से भी गुज़र रहे हैं तो उससे भी आपको ये बचा कर रखेगा। आप इसको तोहफ़तन फ्री मंगवाना चाहें, आप काशान ज़ंजानी लाहौर, काशान ज़ंजानी कराची या काशान ज़ंजानी रावलपिंडी से हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप स्क्रीन पे दिए गए एड्रेस पे जवाबी लफाफे के साथ या डाक खर्च भिजवा कर आप इसको तोहफ़तन मुफ्त मंगवा सकते हैं। बुर्ज दल्व एक्वेरियस विरासत इंश्योरेंस क्लेम बैतुल खौफ का हाकिम स्यारा अतारत 2021 में विरासती अमूर के हसूल के लिए अजीब व गरीब हालात व वाक़यात की निशानदही करता है। ज़ायचे के 12वें नहस घर में 2 अहम स्यारों मुश्तरी और ज़ोहल का आ जाना और तकरीबन यहाँ पर लंबा क़याम करना और आपके खाना माल का हाकिम स्यारा मुश्तरी का कमज़ोर होना कोई ख़ास नफ़ा ना देगा। ख्वाह के मसाइल और परेशानियाँ आप महसूस करेंगे। इंश्योरेंस क्लेम और मुश्तरका मुफादात का हसूल भी आसान दिखाई नहीं देता। 8वें का मालिक अतारद साल में 3 मरतबा 31 जनवरी से लेकर 20 फरवरी, 30 मई से लेकर 22 जून, 27 सितंबर से लेकर 18 अक्टूबर रुज्जत में होने के सबब इस दौरान शराकती माली नुकसानात हो जाना बई दस क्यास नहीं। स्यारा अतारत की 7 पोजीशन 26 अगस्त से लेकर 21 सितंबर, 2 अक्टूबर से लेकर 1 नवंबर शर्फ याफ्ता होने से इन अयाम में की गई कोशिशें 12 वर साबित हो सकती हैं। आइए बढ़ते हैं बुर्ज हूत पाइसिस की जानिब। इदारा आइना किस्मत ने साल 2021 के लिए ख़ुसूसन तमाम बहन भाइयों के लिए नक्शे इस्म आज़म तैयार किया है, जो कि तोहफ़तन मुफ्त दिया जा रहा है। घर में खैर बरकत के लिए, रिस्क रोज़गार की बेहतरी के लिए आप इस नक्श को हासिल कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप नज़र बद, जादू टूने के असरात से भी गुज़र रहे हैं तो उससे भी आपको ये बचा कर रखेगा। आप इसको तोहफ़तन फ्री मंगवाना चाहें, आप काशान ज़ंजानी लाहौर, काशान ज़ंजानी कराची या काशान ज़ंजानी रावलपिंडी से हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप स्क्रीन पे दिए गए एड्रेस पे जवाबी लफाफे के साथ या डाक खर्च भिजवा कर आप इसको तोहफ़तन मुफ्त मंगवा सकते हैं। बुर्ज हूत पाइसिस विरासत इंश्योरेंस क्लेम बैतुल खौफ विरासत और मुश्तरका मुफादात का हाकिम स्यारा ज़ोहरा इस साल अपने अंदर आपके लिए गैर मुतवक्को सादते लिए तलू हो रहा है। इब्तदाए साल में खाना माल का हाकिम स्यारा मरीख का अपने घर में ताकतवर होना इसकी बेहतरीन दलील है कि स्यारा ज़ोहरा 17 मार्च से लेकर 9 अप्रैल शर्फ याफ्ता, 4 मई से लेकर 22 जून, 6 सितंबर से लेकर 2 अक्टूबर अरूज और औज याफ्ता रहते हुए मुश्तरका मुफादात के कामों में हिस्सा लेने से गैर मुतवक्को तौर पर माली फ़वाइद मिलेंगे। हसूल विरासत में के लिए की गई कानूनी पंचायती कोशिशें बारावर साबित होंगी। इंश्योरेंस क्लेम या फिर कोई गैर मुतवक्को बड़ी दौलत बग़ैर मेहनत के अचानक इस साल आपको मिल सकती है। ज़ोहरा मुश्तरी साद नज़रात 10, 11, 12 फरवरी, 10, 11 अप्रैल, 3, 4, 5 जून, 6, 7 सितंबर, 27, 28, 29, 30 अक्टूबर के आयाम में जिन बुर्ज हूत वाले अफराद की शादी जो है वो हुई है, इन्हें अपने शरीक हयात के नसीब से माली फ़वाइद मिल सकते हैं। इन आयाम में आपकी कोई बड़ी लॉटरी या जैकपॉट भी लग सकता है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।